Assalamualaikum class. Today we start chapter number 7, My Financial Career by Stephen Leacock. ठीक है, एक छोटी सी स्टोरी है और ये बेसिकली एक मज़ाहिया स्टोरी है. ठीक है, स्टीफन लीकॉक जो है वो उसमें अपना एक एक्सपीरियंस बताता है बैंक का. ठीक है, वो कहता है कि उसकी अचानक तनख्वाह में जो है वो थोड़ा इजाफा होता है, तो उसकी जो तनख्वाह है वो $50 क्या होती है, बढ़ जाती है. ठीक है, तो वो सोचता है कि अब उसकी ये रकम ज़्यादा होगी, उसको वो बैंक में जमा करवा दे ताकि वो सेव रह सके. तो वो अमाउंट लेकर बैंक में जाता है. तो बैंक में जाते ही वो सबसे पहले अकाउंटेंट के पास जाता है. तो उससे कहता है मुझे मैनेजर से मिलना है. वो कहता है मैं समझता हूँ कि अगर अकाउंट खुलवाना है तो उसके लिए मैनेजर से बात कर ली जाए, लेकिन ऑफ कोर्स क्योंकि वो बिलाशुबा जो है वो उनकी कुछ अपनी मसरूफियात होती हैं, तो अकाउंटेंट जो है वो उसे मैनेजर के पास ले जाता है. मैनेजर समझता है ये कोई आपकी रिपोर्ट लेके आया, ये कोई खुफिया एजेंसी से आया है, लेकिन वो जब उससे पूछता है तो ऐसा कुछ भी नहीं होता. वो एटलीस्ट उससे कहता है कि मुझे अपना अकाउंट खुलवाना है. मैनेजर बहुत ऐसे ना आवाज़ लगा के दरवाज़ा खोलता और अकाउंटेंट को आवाज़ देता है. उससे कहता है कि इसका अकाउंट खोल दो और इसके $56 जो है वो इसके जमा करवा दो. जब वो जमा करवाता है तो वो उसे एक ना चेक बुक पकड़ा देता है और साथ एक स्लिप. तो उसे याद आता है कि मुझे अपने डेली खर्च करने के लिए तो कुछ अमाउंट चाहिए थी, वो भी मैंने डिपॉजिट करवा दी. तो अब वो दोबारा जो है वो कुछ रकम निकलवाना चाहता है. वो चेक के ऊपर लिखता है, अपने साइन करता है, तो 6 की बजाय वो 56 लिख देता है. जब दोबारा काउंटर को पकड़ाता है तो वो कहता है तुम अपनी सारी रकम निकलवाना चाहते हो. अब उसे समझ आ जाती है कि वो यहाँ पर कोई गलती कर चुका है, 6 के बजाय 56 लिख चुका है. तो वो कहता है हाँ मुझे ये सारी रकम चाहिए. तो जो है वो अकाउंटेंट उस रकम वापस कर देता है. तो वो ये तब बात अपने जहन में रखता है कि बैंक से मेरी इंसल्ट हुई है, लिहाजा मैं इस बैंक में अपने पैसे नहीं रखूँगा. तो जब वो बाहर निकलता है तो एक लाउड लाफ्टर की आवाज़ आती है उसे कह कर गाने के वहाँ के लोगों की और स्टाफ की. तो उसके बाद वो कहता है कि जो मैं ऐसा डर गया हूँ या ऐसा बुखला गया हूँ, मैंने कभी बैंक का रुख नहीं किया. तो जो भी उसकी रकम होती है वो कहता है कि मैं उसे अपनी सॉक्स में रखता हूँ. ये एक छोटा सा था उसका एक्सपीरियंस बैंक का, जो उसने लिखा. बहुत ही जो है वो फ़नी वे में. आइए इसकी ट्रांसलेशन पढ़ते हैं. When I go into a बैंक, जब मैं कभी किसी बैंक में जाता हूँ, I get rattled होता है बदहवास होना. तो मैं क्या होता हूँ, बुखला जाता हूँ या बदहवास हो जाता हूँ. द क्लर्क रैटल मी, जो क्लर्क होता है वो मुझे परेशान कर देते हैं. द विकेट्स रैटल मी, खिड़कियाँ मुझे परेशान करती हैं. द साइट ऑफ द मनी रैटल्ड मी, और क्या होता है रुपयों का जो मंजर होता है वो मुझे बेहोश कर देता है. एवरीथिंग रैटल्स मी, हर चीज़ जो है वो मुझे परेशान कर देती है. द मोमेंट आई क्रॉस द थ्रेशोल्ड ऑफ अ बैंक एंड अटेम्प्ट टू ट्रांसैक्ट होता है कारोबार से अंजाम देना, बिजनेस देयर, आई बिकेम एन इररिस्पॉन्सिबल इडियट. वो कहता है कि वो मोमेंट वो टाइम या वो घड़ी जब मैं किसी बैंक की थ्रेशोल्ड दहलीज या चौखट को अबूर करता हूँ ऑफ बैंक की एंड अटैम्प्ट टू कोई कारोबार सार अंजाम देने की कोशिश करता हूँ. आई बिकम एन इररिस्पॉन्सिबल, तो क्या होता है मैं एक नाकाबिले इतबार इडियट अहमक बन जाता हूँ. आई न्यू दिस बिफोर हैंड, मुझे इस बिफोर हैंड यानी कि पहले से ही, मुझे इसके पहले से ही इल्म था. बट माई सैलरी हैड बीन रेज्ड, जो मेरी जो तनख्वाह वो बढ़ गई टू $50 अ मंथ, $50 एक महीने में. एंड आई फेल्ट दैट द बैंक वाज द ओनली प्लेस फॉर इट, और मैंने महसूस किया या सोचा कि जो बैंक है वो सिर्फ एक वाहिद जगह है इसको रखने की. सो आई शैम्बल्ड इन एंड लुक टिमिडली अराउंड एट द क्लर्क. वो कहता है कि मैं एक बड़ी शैम्बल्ड यानी कि शोखी अंदाज में चलते हुए राउंड एट द क्लर्क के पास पहुँचा. आई हैव एन आइडिया, मेरा ख्याल था कि दैट अ पर्सन अबाउट टू ओपन एन अकाउंट मस्ट कंसल्ट द मैनेजर. वो कहता है मेरा ख्याल था कि बैंक में अकाउंट या खाता खुलवाने के लिए जो बैंक मैनेजर है उससे सलाह ज़रूर लेनी चाहिए. आई वेंट अप टू अ विकेट मार्क्ड, कहता मैं उस खिड़की के पास गया मार्क्ड जहाँ पर लिखा था अकाउंटेंट दर्ज था. द अकाउंटेंट वाज अ टॉल कूल एंड डेवल, जो अकाउंटेंट था वो एक लंबा रूख और बदमिजाज था. द वेरी साइट ऑफ हिम रैटल्ड मी, उसे देख कर ही मैं क्या हुआ, परेशान हो गया. माई वॉइस वाज स्पेकल्चुरल, यानी कि गमगीन या रूखी फीकी. कहता मेरी आवाज़ जो थी वो एक रूखी फीकी थी या गमनाक थी. कैन आई सी द मैनेजर, उसने उसे कहा क्या मैं मैनेजर को देख सकता हूँ. आई सेड, उसने कहा एंड एडिड, और इजाफा किया
سولمنلی سنجیدگی سے alone اکیلا. I don't know میں نہیں جانتا why I said alone میں نے alone کیوں کہا. Certainly said the accountant and fetched him. یقیناً اکاؤنٹنٹ نے کہا اور اسے وہ and fetched him fetched ہوتا ہے لے آنا اور وہ مجھے اس کے پاس لے آیا. The manager was a grave calm man. جو مینیجر تھا وہ ایک سنجیدہ خوش طبع انسان تھا. I held my $56 clutch in crumpled ball in my pocket. وہ کہتا ہے میں نے $56 کو مروڑ کر بال کی شکل میں اپنی جیب میں ڈال رکھا تھا. Are you the manager؟ کیا آپ مینیجر ہیں؟ I said میں نے کہا. God knows خدا جانتا ہے. I didn't doubt it کہ میں ذرا بھی شک نہیں تھا. Yes جی ہاں اس نے کہا. He said اس نے کہا. Can I see you؟ کیا میں آپ سے تنہائی میں Can I see you؟ کیا میں آپ کو مل سکتا ہوں؟ I asked میں نے پوچھا alone اکیلے میں. I didn't want to say alone again but without it the thing seemed self-evident. وہ کہتا ہے میں دوبارہ تنہا نہیں کہنا چاہتا تھا مگر اس کے بغیر بات بالکل واضح دکھائی دیتی تھی. The manager looked at me in some alarm. مینیجر نے مجھے کچھ تشویشناک انداز سے دیکھا. He felt that I had an awful secret to reveal. اس نے محسوس کیا کہ میرے پاس کوئی اہم خوفناک راز ہے جو میں ظاہر کرنا چاہتا ہوں. Come in here. اس نے come in here he said. اس نے کہا یہاں اندر آ جائیے. And led the way to a private room. اور وہ پھر اس نے اس رہنمائی کی ایک پرائیویٹ الگ کمرے میں لے جانے کی. He turned the key in the lock. اور اس نے کیا کیا چابی گھما کر تالا لگا دیا. We are safe from interpretation here. ہم یہاں پر مداخلت کے بغیر محفوظ تھے. He said. اس نے کہا sit down بیٹھ جاؤ. We both sat down and looked at each other. ہم دونوں بیٹھ گئے اور ایک دوسرے کو دیکھنے لگے. I found no voice to speak. میرے اندر بولنے کی طاقت نہ رہی. You are some of Pinkerton's men, I presume, he said. میرے خیال سے تم ایک پنکرنٹن کے یعنی کہ ایک کیا ہو سراغ رساں ایجنسی کے فرد ہو. He said. اس نے کہا. He had gathered. اس نے اندازہ لگایا from my mysterious manner. میرے پور اسرار انداز سے that I was detective کہ میں ایک جاسوس تھا. I knew what he was thinking. میں جانتا تھا کہ وہ کیا سوچ رہا تھا. And it made me worse. اور اس بات نے مجھے اور زیادہ بدحواس کر دیا. No نہیں not from Pinkertons. میں کوئی بھی جاسوس نہیں ہوں. He said. اس نے کہا. Seeming to imply that I came from a rival agency. میری اس طرح بات کرنے سے ظاہر تھا کہ ظاہری طور پر یہ تاثر دیا گیا کہ میں کسی حریف ایجنسی کی طرف سے آیا ہوں. جب اس نے کہا کہ میں یہاں پنکرنٹ سے نہیں ہوں تو وہ کہتا ہے کہ اسے یہ تاثر گیا کہ میں شاید کسی ایک حریف ایجنسی کی طرف سے آیا ہوں. نیکسٹ پیج. ٹو ٹیل دا ٹروتھ سچ بتاؤں to tell the truth I went on as if I had been promoted to lie about it. I am not a detective at all. ٹھیک ہے. سچ بتاؤں ہرگز میں کوئی سراغ رساں یعنی کہ جاسوس نہیں ہوں. میں نے بات کو اس طرح آگے بڑھایا جیسے مجھے اس کے متعلق جھوٹ بولنے پر کوئی پروموٹڈ یعنی کہ مجھے اکسایا گیا ہو. I have come to open an account. میں یہاں ایک کھاتہ کھلوانے آیا ہوں. I intend to keep all my money in this bank. میں اپنی تمام دولت اسی بینک میں رکھنے کا ارادہ ہے. The manager looked relieved. مینیجر جو تھا اس کو تھوڑا اطمینان ہوا. But still serious. لیکن ابھی بھی وہ سنجیدہ تھا. He concluded now that I was a son of Baron Rothschild or a young Gold. اسے اندازہ ہوا کہ میں شاید کسی نواب چائلڈ کا بیٹا ہوں یا کوئی امریکی سرمایہ دار ہوں. A large account. ایک بہت بڑا اکاؤنٹ. I suppose میرا خیال تھا. He said. اس نے کہا. Fairly large. کافی خاصا. I whispered. اس نے سرگوشی کی. I propose to deposit $56 now and $50 a month regularly. میں اس وقت $56 باقاعدگی سے ماہانہ $50 جمع کروانے کا ارادہ رکھتا تھا. اب مینیجر کو اس کی بات کرنے سے سمجھ آیا کہ شاید یہ کوئی بہت بڑی رقم جو ہے نا وہ رکھنا چاہتا ہے لیکن وہ کہتا ہے میں تو صرف اس بار $56 اور ہر مہینے $50 رکھنا چاہتا تھا. The manager got up and opened the door. مینیجر اٹھ کھڑا ہوا اور دروازہ کھول دیا. He called to the accountant. اس نے اکاؤنٹنٹ کو آواز دی. Mr. Montgomery. اس کا نام ہے مسٹر مونٹگمری. He said. اس نے کہا unkindly loud. ترخی سے اونچی آواز میں. This gentleman is opening an account. یہ آدمی ایک اپنا اکاؤنٹ کھلوانا چاہتا ہے. He will deposit $56 اور یہ کہ $56 جمع کروائیں گے. گڈ مارننگ. اور یعنی کہ یہ انگریزوں کا جو اسٹائل ہوتا ہے خدا حافظ یا صبح بخیر سلام کرنے کا. ٹھیک ہے.
تو آج کے لیے اتنا ہی بہت ہے اس لیکچر میں. ہم تقریباً فرسٹ ہاف جو ہے وہ اس کی ٹرانسلیشن پڑھ لیے. جو سیکنڈ ہاف ہے وہ ہم لوگ نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. سو دیٹس آل.